वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम के मुताबिक रूस से सस्ता तेल खरीदने की कोशिशें हो रही हैं। रेकोटेक मंसूबे का तारीखी मुआहदा हतमी तौर पर तय पा गया और मिलिएगा पाकिस्तानी अदाकारा फातिमा अफंदी से। ये BBC उर्दू सर्विस है। उबैद मलिक से खबरें सुनिए। पाकिस्तान के वज़ीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का कहना है कि रूस से सस्ता तेल खरीदने की कोशिश हो रही है और ये मामला आगे बढ़ रहा है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो के रूसी तेल न खरीदने के बयान पर उनका कहना था कि बिलावल भुट्टो ने ठीक कहा कि उस वक्त हम रूस से तेल नहीं खरीद रहे थे, ताहम रूस से सस्ता तेल लेने का मुआहदा आगे बढ़ रहा है। इस हवाले से रूस के साथ जो मामला तय होंगे इसकी तफसीलात वज़ारत ख़ारजा को दे दी जाएंगी। इससे कबल पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने कहा था कि पाकिस्तान रूस से सस्ती तवानाई हासिल करने की कोशिश नहीं कर रहा। मज़ीद तफसील जानते हैं नाज़िश फैज़ से। अमरीकी खबरसा इदारे PBS के इंटरव्यू में बिलावल भुट्टो से सवाल किया गया कि पाकिस्तान ने हाल ही में ऐलान किया है कि रूस से सस्ता तेल खरीदने की कोशिश की जा रही है, जबकि पाकिस्तान और चीन का ताल्लुक भी मजबूत हुआ है। तो क्या आप पाकिस्तान अमरीका का इत्तेहादी होते हुए जियोपॉलिटिकल हरीफों से कारोबार कर सकते हैं? बिलावल भुट्टो ने इस सवाल के जवाब में कहा कि पाकिस्तान और चीन हमसाया ममालिक हैं जिनकी एक पुरानी तारीख है और दोनों ममालिक के बाहमी ताल्लुकात में मईशत शराकतदारी का अहम नुक्ता है। बिलावल भुट्टो का कहना था कि इसलिए पाकिस्तान के लिए मुमकिन है कि चीन और अमेरिका दोनों से अच्छे ताल्लुकात रखे। बिलावल भुट्टो का कहना था कि रूस से किसी किस्म की तवानाई को इस्तेमाल के काबिल बनाने के लिए पाकिस्तान को वक्त दरकार होगा। रेकोटेक मंसूबे का तारीखी मुआहदा हतमी तौर पर तय पा गया है। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बैरूनी सरमायाकारी का मुआहदा है जिसकी मजमूई लागत $8 अरब है। मजीद तफसील के साथ कोयटा से मोहम्मद काजिम। हुकूमत बलूचिस्तान के एक एलामिया के मुताबिक मुआहदे पर गैर मुल्की कंपनी बैरक गोल्ड कारपोरेशन के नुमाइंदे के अलावा वफाकी और बलूचिस्तान हुकूमत के नुमाइंदों ने दस्तखत किए। एलामिया में कहा गया है कि मुआहदे से पाकिस्तान पर $6.5 अरब का जुर्माना गैर मुअस्सर हो गया है। एलामिया में मुआहदे को पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बैरूनी सरमायाकारी का मुआहदा करार दिया गया है जिसकी लागत $8 अरब है। एलामिया के मुताबिक रेकोटिक मुआहदा 16 दिसंबर से नाफिजुल अमल होगा और कंपनी मंसूबे पर फौरी तौर पर काम का आगाज कर देगा। दूसरी जानिब इस मुआहदे पर गुज़श्ता शब वफाक में हुकूमत की इत्तेहादी जमात बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल ने तनकीद की थी। मजीद तफसील हसन अब्बास से। गुज़श्ता शब वफाक में हुकूमत की इत्तेहादी जमात बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल ने कहा था कि CPEC के मुआहदे की तरह रेकोटिक के मुआहदे के बारे में किसी को पता नहीं, मां सिवाय उन लोगों के जिन्होंने इसको डंडे के जोर पर करवाया है। BBC से बात करते हुए उन्होंने कहा कि यहाँ जब भी कानून साजी हुई है तो छोटे सूबों के लिए अनहोनी हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने पैगंबर इस्लाम की तौहीन के मुकदमे में गिरफ्तार होने वाले शख्स की जमानत मंजूर करते हुए इसे रिहा करने का हुक्म दिया है। अदालत का कहना है कि अदालत का मजीद ये भी कहना था कि मजहब के मामलात में रियासती मशीनरी को अफराद के सामने सरेंडर नहीं होना चाहिए। मजीद तफसील शहजाद मलिक से। सुप्रीम कोर्ट का कहना था कि मजहब से मुतल्लिक मामलात रियासती मशीनरी को इंतहाई सलाहियत और एहतियात से देखने चाहिए। मुलजम जाहिद महमूद पर व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होने का इल्जाम था जिसमें मुबैना तौर पर तौहीन मजहब से मुतल्लिक मवाद पोस्ट किया जाता था और FIA साइबर क्राइम विंग मुल्तान ने 6 जून सन 2022 को मुलजम के खिलाफ शिकायत पर मुकदमा दर्ज किया था। वाज़ेह रहे कि मुकामी अदालत और लाहौर हाई कोर्ट इस मुकदमे में मुलजम की जमानत की दरखास्तों को मुस्तरद कर चुकी है। जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने मुलजम की तरफ से दायर की गई जमानत की दरखास्त की समाअत की। सुप्रीम कोर्ट ने मुलजम जाहिद महमूद की जमानत की दरखास्त मंजूर करते हुए मुलजम के वकील को $1 लाख के जमानती मुचलके जमा करवाने का भी हुक्म दिया। पाकिस्तानी ड्रामा बेटियां में फातिमा अफंदी ने सबा का किरदार अदा किया है। BBC से गुफ्तगू में जानिए कि उनका अपने काम के बारे में क्या कहना है। हम कितना भी कह लें कि नहीं हम मुआशरा ये हमारे मुआशरे में ऐसा है कि बेटियों के बाप को, बहुत सी बेटियों के माँ बाप को बातें आज तक लोग सुनाते हैं। हम किसी रॉक के अंदर छुपके नहीं कह सकते कि नहीं जी हमारा मुआशरा बदल गया है। वो ये चीजें एग्जिस्ट करती हैं हमारे मुआशरे में और तभी उससे रिलेट कर रहे हैं लोग। मेरी कुछ लिमिटेशंस हैं, वो फैमिली की तरफ से नहीं है, वो मेरी अपनी बाउंड्रीज हैं जो मैंने सेट की हुई हैं। फिल्म्स का एक अलग जॉनरा है, फिल्म्स में आपको स्किन एक्सपोज करनी है, फिल्म्स में आपको ऐसे सीन्स करनी है, तो वो मेरी बाउंड्रीज है। मैं अपने काम में अल्हम्दुलिल्लाह खुश हूँ जो मैं कर रही हूँ। फातिमा अफंदी की BBC से तफसीली गुफ्तगू आप BBC उर्दू के YouTube चैनल पर देख, सुन और शेयर भी कर सकते हैं। ये खबरें आप BBC उर्दू सर्विस से सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सामाईन, इस न्यूज़ बुलेटिन को सुनने के लिए शुक्रिया।
اس طرح کی ऑथेंटिक نیوز سننے کے لیے آپ ہمارے دوسرے چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ اوپر دیے گئے آئی بٹن پر چینل کا نیم پہ کلک کر کے ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں، یا پھر ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کر کے آپ اس چینل پر ریڈائریکٹ ہو سکتے ہیں۔ آپ اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور ऑथेंटिक نیوز سنیے۔ شکریہ۔ BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں۔ 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں۔ گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں، اور اب بلیٹن میں شامل کرتے ہیں کچھ اور خبریں۔ انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے علاقے جموں میں قائم فوجی چھاؤنی کے اندر 2 کشمیری مزدوروں کی ہلاکت کے بعد احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ انڈیا کی فوج کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ ان دونوں کشمیری مزدوروں کو علیحدگی پسندوں نے ہلاک کیا ہے۔ انڈین فوج کے اس بیانیے کو مقامی لوگوں کی جانب سے جھوٹا اور بے بنیاد قرار دے دیا گیا ہے۔ مقامی افراد اور مظاہرین نے ان دونوں کشمیری نوجوانوں کی ہلاکت کی ذمہ داری انڈین فوج پر عائد کی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ ان دونوں کو انڈین فوجیوں نے چھاؤنی میں ہلاک کیا ہے۔ مظاہرین نے اس فوجی چھاؤنی کے باہر مرکزی شاہراہ کو ٹائر جلا کر بلاک کر رکھا ہے۔ تاہم راجوڑی میں مقامی پولیس نے ان 2 کشمیریوں کی ہلاکت کی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ روس سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں روس کی جانب سے یوکرین کے اہم شہر کییو کو ایک مرتبہ پھر سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس مرتبہ روسی فضائیہ نے کییو کے مختلف علاقوں پر شدید بمباری کی ہے۔ مزید تفصیل بلال کریم مغل سے۔ یوکرینی انتظامیہ کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ کیو پر اس سے پہلے روس نے ایسا حملہ نہیں کیا۔ اس حالیہ بمباری کے بعد سے شہر کے ٹرین اسٹیشنز پر لوگوں نے پناہ لے رکھی ہے اور کیو میں ٹرینوں کی آمد و رفت بند ہے۔ انتظامیہ نے اپنے بیان میں مزید یہ بھی کہا ہے کہ روسی فضائیہ کے حملوں کے بعد سے کیو میں بجلی کی فراہمی متاثر ہوئی ہے۔ روسی فضائیہ نے کیو کے علاوہ زیپوریژیا اور اوڈیشہ پر بھی بمباری کی ہے، اور یوکرینی انتظامیہ نے کہا ہے کہ اس سرد موسم میں یوکرین میں توانائی اور دیگر اہم اداروں کو نشانہ بنانا قابل افسوس ہے۔ کیو میں مقامی انتظامیہ نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ روس نئے سال کے آغاز پر یوکرین اور خصوصاً کیو میں زمینی کارروائیاں کرنے کی کوشش کرے گا۔ ادھر ملیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں زمین سے رکھنے کے ایک واقعے میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق 19 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مٹی تلے دب جانے والے 14 افراد کی تلاش کا سلسلہ جاری ہے۔ اور اب کھیلوں کی خبریں۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں سعد سہیل۔ پاکستانی ٹیم کے سابق کپتان اظہر علی نے کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے اظہر علی کا کہنا تھا کہ کل ہونے والا کراچی ٹیسٹ میچ میرے کیریئر کا آخری ٹیسٹ میچ ہوگا۔ اظہر علی نے کہا کہ فینز نے کرکٹ کی وجہ سے بہت پیار دیا ہے، جس پر ان کا شکر گزار ہوں۔ درخواست کرتا ہوں اسی طرح پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کرتے رہیں۔ اظہر علی نے 2010 میں آسٹریلیا کے خلاف ڈیبیو کیا تھا۔ پاکستان کی جانب سے انہوں نے اب تک 96 ٹیسٹ میچز میں 7097 رنز بنائے ہیں۔ اظہر علی اپنے کیریئر کا آخری ٹیسٹ میچ کل کھیلیں گے، اور یہ پاکستان اور انگلینڈ کی ٹیموں کے درمیان 3 میچ کی سیریز کا بھی آخری میچ ہے، جس میں انگلینڈ کو پاکستان پر 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل ہے۔ دوسری جانب چٹوگرام کے میدان پر جاری انڈیا اور بنگلہ دیش کے درمیان ہونے والے پہلے ٹیسٹ میچ کے تیسرے دن کے اختتام پر بنگلہ دیش نے بغیر کسی نقصان کے 42 رنز بنائے تھے، اور ان کو جیت کے لیے مزید 471 رنز درکار ہیں۔ PSL 8 کے پلیئر ڈرافٹ کی تقریب گزشتہ روز کراچی میں منعقد ہوئی، جس میں فرنچائز کے مالکان، چیئرمین PCB اور کرکٹرز نے شرکت کی۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان محمد حفیظ، کامران اکمل، احمد شہزاد اور سہیل تنویر کو کسی فرنچائز نے پک نہیں کیا۔ اس کے علاوہ غیر ملکی کھلاڑیوں میں آسٹریلیا کے ایرن فنچ، جنوبی افریقہ کے نگیری، وینڈر ڈوسن اور سابق ویسٹ انڈین کھلاڑی کیرن پولارڈ کو بھی کسی فرنچائز نے اپنی ٹیم کا حصہ نہیں بنایا۔ ڈرافٹ میں 517 غیر ملکی اور 491 پاکستانی پلیئرز رجسٹرڈ تھے۔ سابق ومبلڈن چیمپئن بورس بیکر کو 25 لاکھ پاؤنڈ مالیت کے اثاثے اور قرض چھپانے کے جرم میں 8 ماہ کی سزا کاٹنے کے بعد جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ 55 سالہ جرمن بورس بیکر کو اپریل میں انسالوینسی ایکٹ کے تحت 4 الزامات میں قصوروار پائے جانے کے بعد 2.5 سال کے لیے جیل بھیج دیا گیا تھا۔ بیکر 2012 سے برطانیہ میں مقیم ہیں۔ انہوں نے اپنے 15 سالہ کیریئر کے دوران 6 گرینڈ سلیم ٹائٹلز جیتے، جن میں 3 ومبلڈن ٹائٹلز شامل ہیں۔ اور اب پاکستان میں موسم کی صورتحال، اسرار الحق سے۔
محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں رات اور صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت سکردو -9، زیارت، استور، گوپس -5، کلام، کلات، گلگت، ہنزا -4 اور کوئٹہ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے۔